खुशकिस्मत बनने के लिए हमें किन टेक्निक्स को सीखना होगा। इस सालों की तहकीक के बाद डॉक्टर वाइजमैन ने किन 4 बुनियादी असूलों की निशानदही की। खुशकिस्मती कैसे हासिल की जाए और इसको कैसे बरकरार रखा जाए, इन सब के बारे में आज की वीडियो में बात करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर दबा लें ताकि आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। फ़र्ज़ कीजिए आप पैदल कहीं जा रहे हैं। आप एक गली में एक घर के सामने से गुज़र रहे हैं। आपको ये इल्म नहीं इस घर में डाकू घुसे हुए हैं और घर को लूट रहे हैं। घर वाले डाकुओं के ख़िलाफ़ मज़ाहमत कर रहे हैं और आप इन तमाम बातों से लाइल्म हैं। घर वालों की मज़ाहमत से घबराकर डाकू घर वालों पर फायरिंग शुरू कर देते हैं। उनकी एक गोली घर की खिड़की के शीशे को तोड़ती हुई आती है और आपके बाजू में पेवस्त हो जाती है। आपको ज़ख्मी हालत में हस्पताल ले जाया जाता है। डॉक्टर्स कोशिश करते हैं और आपकी मरहम पट्टी कर देते हैं। मरहम पट्टी करने के बाद अब आपको घर भेज दिया जाता है। सवाल ये है कि इस वाक़े की रूह से आप ख़ुद को खुशकिस्मत समझते हैं या बदकिस्मत। 2 तरह के जवाबात की तवक्को की जा सकती है। कुछ लोग इस सिचुएशन में अपने आप को बदकिस्मत तस्वुर करते हैं कि बैठे बिठाए एक मुसीबत गले पड़ गई, लेकिन कुछ लोग इसके बिल्कुल बरअक्स इसी सिचुएशन में अपने आप को खुशकिस्मत तस्वुर कर रहे होते हैं कि गोली महज बाजू में लगी और बाजू को भी छू कर निकल गई और मामूली सा ज़ख्म आया, वरना इस हादसे से जान भी जा सकती थी। गोया खुशकिस्मती या बदकिस्मती महज मुकद्दर का खेल ही नहीं है, बल्कि इसमें इंसान की अपनी सोच और रवैये का भी बहुत अमल दखल होता है। नफ्सियात के माहिर डॉक्टर रिचर्ड वाइजमैन, जो कि बरतानिया की एक यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर हैं, कई सालों से इस बात पर तहकीक कर रहे हैं कि लोगों की ज़िंदगी में किस्मत का क्या अमल दखल है। अपनी सालों की तहकीक के बाद डॉक्टर वाइजमैन ने 4 बुनियादी असूलों की निशानदही की जो खुशकिस्मत अफराद अपनी ज़िंदगी में खुशकिस्मती पैदा करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। बुनियादी तौर पर ये कुछ टेक्निक्स होती हैं जो कि खुशकिस्मती बढ़ाने का बायस बनती हैं। उनका मानना है कि इन असूलों पर अमल करके बदकिस्मत लोग खुशकिस्मत और खुशकिस्मत लोग खुशकिस्मत तरीन बन सकते हैं। वो 4 बुनियादी असूल पेश खिदमत हैं। नंबर 1, चांस अपॉर्चुनिटीज़ को बढ़ाना, यानी मौक़े के इम्कानात को ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ाना। नंबर 2, लकी हंच को सुनना, यानी खुशकिस्मती की छठी हिस्स की आवाज़ को सुनना। नंबर 3, खुशकिस्मती की तवक्को रखना। नंबर 4, बदकिस्मती को खुशकिस्मती में बदल देना। नंबर 1, चांस अपॉर्चुनिटीज़ को बढ़ाना। खुशकिस्मत अफराद मौक़े पैदा करने, भांपने और इन पर अमल करने में महारत रखते हैं। वो ऐसा मुख्तलिफ़ तरीक़ों से करते हैं। खुशकिस्मती का मजबूत नेटवर्क तैयार कर लेते हैं और उसे कायम रखते हैं। ज़िंदगी और इसके बारे में एक आरामदेह रवैया अपना लेते हैं। इनकी ज़िंदगी नए तजर्बात के लिए खुली होती है। नंबर 2, लकी हंच को सुनना। खुशकिस्मत लोग अपने बदीही एहसासात और छठी हिस्स को सुनकर मौसर फ़ैसले करते हैं। मुराकबा करके अपनी बदीही सलाहियतों को फ़ाल तौर पर फ़रोग़ देते हैं। दूसरे ख़यालात से दिमाग को पाक कर लेते हैं। अपनी छठी हिस्स पर गौर करते हैं, फोकस करते हैं और दबाव से निमटना सीखते हैं। नंबर 3, खुशकिस्मती की तवक्को करना। खुशकिस्मत लोगों को यकीन होता है कि मुस्तक़बिल खुशकिस्मती से भरपूर होने वाला है। ये तवक्कुआत खुशकिस्मत लोगों की नाकामियों में साबित कदम रहने में और दूसरों के साथ इनकी बातचीत को मस्बत अंदाज में तश्कील देने में बहुत मदद देती हैं। इसके अलावा वो तवक्को रखते हैं कि मुस्तक़बिल में भी इनकी खुशकिस्मती बरकरार और कायम रहेगी। अपने अहदाफ़ के हसूल की कोशिश करते रहेंगे, यहाँ तक कि अगर इनकी कामयाबी के इम्कानात बहुत कम भी नज़र आ रहे हों तो वो मेहनत करते रहते हैं और नाकामी के बावजूद साबित कदम रहते हैं। वो ये समझते हैं कि अहदाफ़ के हसूल के लिए अज़्म व इस्तक़ामत और सब्र ही कलीदी किरदार अदा करते हैं और वो कभी हिम्मत नहीं हारते। वो हमेशा तवक्को करते हैं कि उनके दूसरों के साथ ताल्लुकात और बातचीत हमेशा खुशकिस्मत और कामयाब साबित होगी। नंबर 4, बदकिस्मती को खुशकिस्मती में बदलना। खुशकिस्मत लोग मुख्तलिफ़ नफ्सियाती तकनीकों को अपने रास्ते में आने वाली बदबख्ती से निमटने के लिए बरूए कार लाकर अक्सर तरक्की की मनाजिल तय कर जाया करते हैं। मिसाल के तौर पर बेसाख्ता तसव्वुर करें कि हालात कैसे ख़राब हो सकते हैं, इनकी बदकिस्मती का मस्बत रुख देखते हैं, इस बात पर कायल होते हैं कि इनकी ज़िंदगी में बदकिस्मती तवील मुद्दती बेहतरी के तौर पर काम करेगी। बदकिस्मती पर बसर नहीं करते। मुस्तक़बिल में बदकिस्मती से बचने के लिए सूरत हाल पर काबू पाने की कोशिश करते हैं और तामीरी इक़दामात करते हैं। इस तहकीक से वो इस नतीजे पर पहुँचे हैं कि जो लोग अपने आप को खुशकिस्मत समझते हैं वो अमूमन ज़्यादा हंसमुख और खुश मिजाज होते हैं, ज़िंदगी में मस्बत रवैया रखते हैं और लोगों से आंखें मिलाकर बात करते हैं, जिससे उनके अंदाज में खुद एतमादी झलकती है। ऐसे लोग अपनी नाकामियों से ज़्यादा परेशान नहीं होते,
بلکہ ناکامیوں سے سبق سیکھتے ہیں اور اپنے آپ کو بہتر بنانے کی کوشش کرتے ہیں۔ ان کی خود اعتمادی اور ان کا دوستانہ رویہ ان کے لیے کامیابیوں کی راہیں کھولتا چلا جاتا ہے، کیونکہ یہ لوگ زیادہ لوگوں سے ملتے ہیں، لوگوں سے بہتر طور پر کمیونیکیٹ کر سکتے ہیں اور دیرینہ تعلقات استوار کرتے ہیں۔ اس کے برعکس جو لوگ اپنے آپ کو بدقسمت سمجھتے ہیں ان میں عموماً خود اعتمادی کی کمی ہوتی ہے جو ان کی پریشانی کا باعث بنتی ہے۔ اس پریشانی کی وجہ سے یہ لوگ بہت سے ایسے مواقع ضائع کر دیتے ہیں جن سے فائدہ اٹھایا جا سکتا تھا۔ تجربات سے یہ بات ثابت کی جا چکی ہے کہ جب آپ کسی پریشانی میں گھرے ہوں تو آپ اپنے ماحول پر پوری توجہ نہیں دے پاتے اور بہت سی چیزوں کو نہیں دیکھ پاتے۔ گویا جو لوگ پریشان ہوتے ہیں اور اپنی پریشانیوں پر ہی فوکس کیے جاتے ہیں وہ بہت سے مواقع محض اس لیے ضائع کر دیتے ہیں کہ وہ ان مواقع کی طرف توجہ نہیں دے پاتے۔ اگر ایسے لوگ کسی کام میں ناکام ہو جائیں تو وہ اپنی ناکامیوں کی وجہ تلاش کرنے کی بجائے صرف اپنی ناکامی کے غم میں مبتلا ہو جاتے ہیں۔ اس مفروضے کو ٹیسٹ کرنے کے لیے پروفیسر وائزمین نے ایک نفسیاتی تجربہ ترتیب دیا۔ اس تجربے میں پہلے لوگوں کو ایک سروے دیا گیا جس میں انہیں اپنے بارے میں کچھ سوالات کے جواب دینا تھے۔ ان میں سے ایک سوال یہ تھا کہ وہ اپنے آپ کو خوش قسمت سمجھتے ہیں یا بد قسمت۔ اس کے بعد انہیں ایک اخبار دیا گیا جس میں انہیں ایک مقررہ وقت کے اندر اخبار میں موجود تصاویر کو گننا تھا۔ اس تجربے کا نتیجہ یہ نکلا کہ جو لوگ اپنے آپ کو بد قسمت کہتے تھے انہوں نے اخبار میں تصاویر کو گننے میں اوسطاً 2 منٹ لگائے۔ اس کے برعکس جو لوگ اپنے آپ کو خوش قسمت کہتے تھے ان کی اوسط 1 منٹ سے بھی کم تھی۔ آپ جانتے ہیں اس کی وجہ کیا تھی؟ اس کی وجہ یہ تھی کہ اخبار کے دوسرے صفحے پر بڑے حروف میں لکھا گیا تھا، گننا بند کر دیجئے، اس اخبار میں 43 تصاویر ہیں۔ خوش قسمت افراد نے یہ خبر پڑھ لی اور ان کا کام پورا ہو گیا۔ بدقسمت افراد تصویریں گننے میں اتنے محو تھے کہ انہوں نے اس خبر کی طرف توجہ ہی نہیں دی۔ گویا خوش قسمت افراد اپنے ارد گرد پر زیادہ توجہ دے رہے تھے۔ ڈاکٹر وائزمین نے اس تجربے کے بعد ایک پروگرام تشکیل دیا جسے انہوں نے لکی اسکول کا نام دیا۔ اس پروگرام میں لوگوں کو مثبت انداز فکر کی تربیت دی جاتی تھی۔ اس پروگرام کے نتائج حیرت انگیز حد تک مثبت نکلے۔ اس پروگرام کے مکمل ہونے کے بعد 80% سے زیادہ شرکاء اپنے آپ کو پہلے سے زیادہ خوش قسمت اور زندگی سے مطمئن سمجھنے لگے۔ اس پروگرام میں یہ سکھایا گیا تھا کہ مثبت رویہ کیسے رکھا جائے، مواقع کی تلاش کیسے کی جائے اور ان موقعوں سے فائدہ کس طرح اٹھایا جائے۔ اس پروگرام میں جو بنیادی اصول سکھائے گئے تھے وہ یہ ہیں: کشادہ ذہنی، ایک ہی مقصد کے پیچھے آنکھیں بند کر کے چلتے رہنا درست نہیں ہے۔ اپنا ذہن کشادہ رکھیے اور راستے میں آنے والے نئے مواقع کو بھی نظر میں رکھیے، یہ مواقع آپ کی قسمت بدل سکتے ہیں۔ مثبت رویہ، زندگی میں صرف منفی چیزوں پر ہی فوکس کرنا پریشانیوں میں اضافہ کر دیتا ہے۔ اگر آپ اپنی پریشانیوں میں کمی چاہتے ہیں تو زندگی میں مثبت چیزوں پر فوکس کیجیے، مثبت نتائج کی توقع رکھیے، لیکن اگر مثبت نتائج نہ نکل پائیں تو بھی اس پہلو پر نظر رکھیے کہ آپ اس تجربے سے کیا سیکھ سکتے ہیں اور اپنے آپ کو کس طرح بہتر بنا سکتے ہیں۔ معمولات کے خلاف کام کرنا، روزمرہ کا معمول ایک عادت بن جاتا ہے جسے ہم بغیر سوچے سمجھے سر انجام دینے لگتے ہیں۔ معمول کو توڑنے اور الگ الگ قسم کے کام کرنے سے ذہن کو کشادگی ملتی ہے۔ روزانہ ایک ہی راستے پر مت چلیے، راستے بدل بدل کر چلیں۔ روزانہ ایک سی ہی غذا مت کھائیے، ایک ہی کھیل مت کھیلیے۔ زندگی میں ویرائٹی پیدا کیجیے، اس ویرائٹی سے سوچ کو بھی جدت ملے گی اور آپ کے ذہن میں کامیابی کے نئے راستے سوچنے لگیں گے۔ چنانچہ آپ خوش قسمت ہیں یا بد قسمت، اس کا تعلق آپ کے مقدر سے کم اور آپ کی سوچ کے انداز سے زیادہ ہے۔ آپ خواہ کسی بھی حالت میں ہوں، اپنی سوچ کو مثبت رکھنے سے آپ پہلے سے زیادہ خوش قسمت بن سکتے ہیں۔ ویڈیو کے بارے میں اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں کرنا مت بھولیں۔ اگر ویڈیو سے آپ نے ایک بھی مثبت عادت پیدا کرنے کا سوچا ہے تو اسے دوسروں کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ انسانی معاشرے میں مثبت خیالات کو پروان چڑھایا جا سکے۔